अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जुमा मुबारक और साथ ही आज़ादी मुबारक। ये मेरा मैसेज हमारे जितने भी ग्रुप्स हैं उन सब के लिए है, प्लस सोशल मीडिया पे भी मेरी टीम इसको डाल दें। आज हमारा सीज़न 36 बी फिट का स्टार्ट हो रहा है। उनको बताता चलूँ कि हर जुमे को अशरफ चौधरी की तरफ से मैसेज आया करेगा, हर जुमे को इंशाल्लाह, जब तक मैं ज़िंदा हूँ। दोस्तों, आज मेरा मैसेज आज़ादी से रिलेटेड है। आज़ादी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। उनसे पूछें जो आज़ाद नहीं है, जहाँ बात करने की आज़ादी नहीं है, जहाँ घूमने फिरने की आज़ादी नहीं है, जहाँ पे प्रोफेशन चूज़ करने की आज़ादी नहीं है, वोट देने की आज़ादी नहीं है, राय का इज़हार करने की आज़ादी नहीं है, कारोबार करने की आज़ादी नहीं है। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि क्या हमारे मुल्क में भी आज़ादी ऐसी है। दोस्तों, नेमतों का इदराक उस वक्त होता है जब वो नेमतें छिन जाती हैं, और अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमसे ये नेमत अभी तक नहीं छीनी हुई। अब मैं तल्ख बातें करने लगा हूँ। हम बहसीयत कौम नाशुक्री कौम है, टोटल नाशुक्री, और साथ ही गैर ज़िम्मेदार भी हैं। मैं जिस इलाके में रहता हूँ, लाहौर में, ये लाहौर का एक पॉश एरिया समझा जाता है। गेटेड कम्युनिटी है। सुबह उठते हैं तो पार्कों की सफाई हो रही होती है। पूरे मुल्क में लोड शेडिंग होगी और इस एरिया में लोड शेडिंग नहीं होगी। कभी कभार चली भी जाती है बिजली, बट आ जाती है। मुझे इस इलाके में रहते हुए तकरीबन अब 7वां साल जा रहा है। मैंने कभी भी पानी की किल्लत नहीं देखी। लेकिन इसी इलाके के व्हाट्सएप ग्रुप भी बने हुए हैं जहाँ पे हर वक्त रोना चल रहा होता है कि कॉलोनी ख़त्म हो गई, ये बैठ गई, ये फ्रॉड है, ये इसका कोई फ़ायदा नहीं है। ये कॉलोनी इतनी सेफ़ है कि आप सारा दिन भी सारी रात भी घर का दरवाज़ा खोले रखें तो प्रॉब्लम नहीं होता। ठीक है, इतनी सिक्योरिटी है इस इलाके में। लेकिन इसके बावजूद भी नाशुक्रेपन का हालत ये होती है कि इसके व्हाट्सएप के ग्रुपों में हर वक्त रोना चल रहा होता है। आप सबको आइडिया है कि मैं IBA कराची से पढ़ा हुआ हूँ। 92 में मैंने MBA किया था। इंतहाई गुर्बत से बचपन मेरा गुज़रा। टोबा टेक सिंह के एक छोटे से गांव से निकलकर, जहाँ ना बिजली थी, ना गैस थी, ना कोई क्वालिटी के स्कूल थे, वहाँ से मेरी इब्तिदा हुई। और मैं जाता हूँ पाकिस्तान की आईवी लीग में, कराची में। ज़िंदगी बदल गई। आज मैं सुबह IBA के कई ग्रुप्स में मैं देख रहा था, पोस्टें पढ़ रहा था। मेजॉरिटी लोग जो कि वेल पोजीशन्ड हैं, अच्छी अच्छी कंपनीज़ में काम करते हैं, रोना रो रहे थे। ये नाशुक्रेपन की मैं आपको 2 मिसालें दी हैं कि जिस इलाके में रहता हूँ अमीर लोगों का इलाका है, पढ़े लिखे लोगों का इलाका है। और मैं IBA की कम्युनिटी की बात करूं, वो भी वेल पोजीशन्ड लाइफ में और अच्छी कंपनीज़ में काम करते हैं, पढ़े लिखे हैं। और दोनों जगहों पे मुझे मेजॉरिटी पोस्ट नेगेटिव नज़र आई हैं। अब ज़रा अपने किरदार को भी देख लें, अपने गिरबान में भी झांक लें। मैं अपने इलाके की बात करूंगा। पार्कों में वो गंद आज मचाया हुआ होगा इसी पढ़ी लिखी कम्युनिटी ने। लेज़ खाएंगे, कुरकुरे खाएंगे, स्टिंग पिएंगे, इतने बेगैरत हैं कि उसके जो लिफाफे होंगे, शॉपर होंगे, सामने डब्बे में नहीं डालेंगे, उधर ही फेंक के चले जाएंगे। और ये बच्चे, ये फैमिलीज़ बीकन हाउस से पढ़ती हैं, बीकन हाउस में पढ़ती हैं इनके बच्चे। सिटी स्कूल में पढ़ने वाले लोग हैं ये। ना वालिदैन ने बच्चों को तमीज़ सिखाई, ना बच्चों को तमीज़ आई,
اور سارا دن گلے شکوے کی جی پاکستان میں رہ کیا گیا، پاکستان میں رہ کیا گیا، پاکستان میں یہ بغیرت رہ گئے ہیں۔ جو حکمران ہوتے ہیں نا وہ ہمارے ہی کریکٹر کا مظہر ہوتے ہیں۔ قوم کا جو کریکٹر ہوتا ہے نا، اجتماعی کریکٹر، اسی کی مینیفیسٹیشن ہوتی ہے جو اسلام آباد میں بیٹھتے ہیں لوگ۔ اگر وہاں چور ہیں تو پاکستان میں میجورٹی بندے منی چور ہیں، چھوٹے چھوٹے، یہاں پہ میں بندے کا نام نہیں بس کیا بولوں۔ ہر بندہ اگر پاکستان میں اپنی ذمہ داری پورا کرے، کام کرے، ہڈ حرامی نہ کرے، یقین جانے اس ملک میں بڑھنے کے، ترقی کرنے کے جو چانسز ہیں دنیا میں کہیں پہ بھی نہیں ہوں گے، دنیا میں بھی کہیں پہ بھی نہیں ہوں گے۔ تھیوری یہ ہے کہ جہاں مسائل ہوتے ہیں وہیں پہ اپرچونٹیز ہوتی ہیں، جہاں پہ بڑے مسائل ہوں گے وہیں پہ بڑی اپرچونٹیز ہوں گی، اور پاکستان مسائل سے بھرا ہوا ہے ہر شعبے میں۔ سیکیورٹی میں دیکھ لیں، مسئلے، ایجوکیشن میں مسئلے، ہیلتھ میں مسئلے، جہاں مسئلے وہیں اپرچونٹیز، وہیں بزنس، وہیں پیسہ، وہیں ترقی۔ اب سب کو آئیڈیا، نہ میں ڈاکٹر ہوں نہ میں نیوٹریشنسٹ ہوں، مجھے پاکستان میں ہیلتھ میں ایک مسئلہ نظر آیا، میں نے اس کو اپرچونٹی میں کنورٹ کر دیا۔ ہزاروں لوگوں کو اس سے بینیفٹ ہوا، لوگوں کے مسائل حل ہوئے۔ یوٹیوب بھرا پڑا ہے، سب کو پتہ ہے کہ کتنے لوگوں کی میں کیس سٹوریز کر چکا ہوں، اور یہ میری زندگی کا مشن بھی بن گیا، اور میں پیسے بھی کما رہا ہوں۔ ہمارے ملک میں ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے جو پیسے کما رہا ہے، بھائی پیسے کمانا کہ منع ہے؟ پیسے نہیں کماؤں تو میں بھیک مانگوں گا کیا؟ کبھی پیسوں کے بغیر بھی کوئی بات بنتی ہے؟ ہر بندے کو پیسے کمانے چاہیے، ہر بندے کو ٹیکس دینا چاہیے۔ پیسے نہیں کماؤں گا تو ٹیکس میں کیسے دوں گا؟ پیسے نہیں کماؤں گا تو میں زکوٰۃ کیسے دوں گا؟ پیسے نہیں کماؤں گا تو میں صدقہ کیسے دوں گا؟ وہ پیسے کمانے ہر مرد پہ فرض ہے، ہر بندے پہ فرض ہے۔ پیسے کماؤ گے تو گھر والوں کو کوالٹی آف لائف دے سکو گے۔ یقین جانیے اس ملک میں جو چاہیں آپ کر سکتے ہیں، مشن جو بھی آپ پکڑنا چاہیں کر سکتے ہیں، حرام توپی جو بھی کرنا چاہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، اتنی آزادی ہے یہاں پہ۔ اب ہر بندے کا ایک اپنا کردار ہے، کس نے کیا کام کرنا ہے۔ آزادی کی قدر کریں۔ میں نے کہا نا کہ جو ہمارا اجتماعی کردار ہوتا ہے وہی حکمران بنتے ہیں۔ اس وقت اجتماعی کردار ہمارا سڑکوں پہ نظر آ رہا ہے، وہ باجے ہرے رنگ کے۔ خیر میرے جس کالونی میں میں رہتا ہوں اس میں کم از کم گلیوں میں نہیں ہے، جو جہاں پہ میں جس روڈ پہ رہتا ہوں ادھر نہیں ہے، ورنہ سڑکوں پہ اس وقت طوفان بدتمیزی ہے۔ پورے شہر میں طوفان بدتمیزی ہے، وہ پاں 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 پاں۔ اس کو حکومت کیوں نہیں روکتی؟ اس لیے کہ حکومت ہم ہی ہیں، ہمارے کردار کا ہی وہ مظہر ہے۔ حکومت کیوں روکے؟ جیسے پوری قوم ہے ویسی حکومت ہے۔ جس دن قوم سدھر گئی، قوم کا ہر فرد، ملت کا ہر فرد سدھر گیا، اس دن سارا پاکستان بھی سدھر جائے گا۔ آج میں مختلف گروپوں میں یہ بھی سن رہا تھا، اور خاص طور پر IBA کے گروپ میں بڑا افسوس بھی ہو رہا تھا کہ آج پاکستان اگر نہ ہوتا، ہم انڈیا میں ہی ہوتے، آج پتہ نہیں ہم نے کیا بن جانا تھا۔ جب آزادی چھن جاتی ہے، جب نعمت چھن جاتی ہے تو پھر پتہ چلتا ہے وہ نعمت کتنی بڑی ہوتی ہے۔ انڈیا سے بہت سارے مسلمان ہمارے پروگرامز میں آتے ہیں، ہمیں اپروچ کرتے ہیں۔ یقین جانیں مسلمانوں کی وہاں پہ جو حالت ہے بتانے کے قابل نہیں ہے۔ مسلمان
कोई भी यहाँ की हमारी फ़ीस पे करने के काबिल नहीं है, इतनी गुर्बत है वहाँ पे। कहने को वो डेमोक्रेसी है, कहने को वो सेकुलर मुल्क है, लेकिन नहीं है अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ पे। इस मुल्क में जो इस वक्त आज़ादी है, कदर करें। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। मेरी कोई तल्ख़ बात से आपकी दिल आज़ारी हुई हो तो बर्दाश्त कीजिएगा।